अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ अब से आप लोग को खुश आमदीद कहता हूँ और नए आने वाले से अपील है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। पाकिस्तानी कौम के लिए आज एक बहुत बड़ी खुशखबरी है जनाब। वो हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तानी कौम के लिए क्या खुशखबरी है। दूसरी जनाब हम आपको बताएंगे बुशरा बीबी जिनको कल रिहा किया गया और उसके बाद आज इमरान खान साहब की सिस्टर्स की जो रिहाई हुई है। उसके बाद इमरान खान साहब और वर्सेस नवाज शरीफ साहब के बारे में बात होगी कि इनमें से एक्चुअल लीडर है कौन, और नवाज शरीफ साहब की बाहर जाने की तैयारियां जो इस वक्त अरूज पर हैं, ये इसके बारे में हम आपको बताएंगे। व्यूअर्स, आज हम बात करते हैं स्टार्ट यहाँ से, जिस वक्त फस्तायत का और बर्बरियत का और जुल्म का दौर शुरू होता है आज से 2 साल पहले काजी फायज ईसा साहब की सूरत में। काजी फायज ईसा साहब जिस वक्त एज ए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान विराजमान हुए तो उन्होंने जुल्म की इंतहा कर दी। उन्होंने अपने तमाम तर जो उनके साथ किया गया था बकौल उनके कि उनके साथ ज़्यादती हुई थी पाकिस्तान के अंदर और इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत के अंदर, वो कहते हैं जी उन्होंने उनके साथ ज़्यादती करने की कोशिश की, जिसकी वजह से आज वो इन तमाम तर चीज़ों का बदला ले रहे हैं इमरान खान साहब से और उनकी फैमिली से, उनकी वाइफ से और उनकी बहनों से। जिस वक्त तक ये फस्तायत का, ये बर्बरियत का, ये जुल्म का दौर जारी रहा काजी फायज ईसा साहब का, उस वक्त तक ये तमाम तर लोग पाबंदे सलासल रहे और सलाखों के पीछे इनको अपना टाइम गुजारना पड़ा। ख़ास तौर पर इमरान खान साहब और उनकी वाइफ को। इमरान खान साहब को आप सब लोग जानते हैं कि 1 साल 2 महीने हो चुके हैं अडयाला जेल के अंदर इस वक्त उनको, और उसके साथ उनकी जो वाइफ ने 9 महीने अडयाला जेल के अंदर गुजारे हैं। ये एक सवालिया निशान है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, पाकिस्तान की अदालतों के ऊपर और पाकिस्तान की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के ऊपर कि हम कैसे किसी ऐसी औरत को जेल के अंदर रख सकते हैं जिसका कोई कसूर नहीं है, फिर भी पाकिस्तान के अंदर ये जुल्म और ये बर्बरियत होती रही। आज उस जुल्म और बर्बरियत का दौर ख़त्म होता है जनाब। काजी फायज ईसा साहब आज अपने घर वापस चले गए हैं। सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम जज होने की वजह से आपको ये बात पता होनी चाहिए कि उनको वापस भिजवा दिया गया है। अब जिस वक्त आपकी बेमिसाल एज ए चीफ जस्टिस के तौर पर बेइज्जती होती रही है पाकिस्तान के अंदर, मुख्तलिफ जगहों के अंदर पाकिस्तान में, तो आपकी रिटायरमेंट के बाद आपके साथ क्या होगा? ये जुल्म, ये बर्बरियत, ये फस्तायत जो आप करके गए हैं, जो एक ऐसी पार्टी के ऊपर ये सारा कुछ आप इम्प्लीमेंट करके गए हैं जो पाकिस्तान की नंबर 1 पार्टी है। आपने बहुत से व्लॉग्स के अंदर हमारे ये सुना होगा कि मैंने आप लोगों को ये बात बताई थी कि जिस वक्त काजी फायज ईसा साहब का दौर शुरू होगा उस वक्त जनाब नवाज शरीफ साहब जो है वो पाकिस्तान तशरीफ़ लेकर आएंगे, अदरवाइज़ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान कभी भी नहीं आएंगे। अब मसला यह है कि इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में तो नवाज शरीफ साहब की जरूरत नहीं थी कि वो पाकिस्तान की तरफ रुख कर सकें, क्योंकि उस वक्त जनाब 50 रुपए के स्टाम्प पेपर के ऊपर यहाँ से भाग कर गए थे, बड़ी मिन्नत तरलों से गए थे जनाब के दिल की धड़कन कम हो जाती है, प्लेटलेट्स गिर जाते हैं, ब्लड की कमी हो जाती है। ये तमाम तर मामला बताकर उनको लंदन भिजवा दिया गया था 15 दिन के लिए। उसके बाद वो 4 साल के बाद वापस आए थे, जिस वक्त इमरान खान साहब की गवर्नमेंट गिरी और नवाज शरीफ साहब के राइट हैंड जो काजी साहब थे, काजी फायज ईसा साहब, वो विराजमान हुए। उसके बाद इस चोर, डाकू और डकैत की ऐसे बायोमेट्रिक की गई जैसे कि वो काजी फायज ईसा साहब के कोई बहनोई लगते हैं, ऐसे उन्होंने इनकी बायोमेट्रिक क्लियर करवाई नवाज शरीफ साहब की। और आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जिसके जो जुल्म करता है ना, जुल्म का अगर किसी टाइम उसके ऊपर अरूज आता है तो उसके ऊपर जवाल ज़रूर आता है। आज से काजी फायज ईसा साहब आपका जवाल शुरू हुआ। अब आप होंगे, अवाम होगी और पाकिस्तान के मैदान होंगे और इंशाअल्लाह ताला आप कहेंगे कि आपने वाकई अवाम के साथ ज़्यादती की थी और ये उसका जो सिला मिल रहा है ये उसकी सूरत में आपको मिल रहा है। अल्लाह ताला जो है वो आपको अच्छे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आज भी आप आकर मीडिया पर बयान दे दें कि जो कुछ भी हुआ
یہ تمام تر جو ہے وہ میں نے کسی کے کہنے پر کیا، چاہے وہ آپ عمران خان صاحب کا ہی نام لے دیں، کم از کم کسی کا نام تو لیں۔ دوسری جانب عمران خان صاحب کی وائف کو کل رہا کر دیا گیا، پورے پاکستان نے، پوری دنیا نے دیکھا، وہ بنی گالا کی بنی گالا میں ان کو پھر عمران خان صاحب کا ان کے وکلا کے تھرو پیغام پہنچایا گیا کہ عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ آپ کے پی کے ہاؤس پشاور چلے جائیں۔ تو پھر بشرا بی بی نے وہاں سے پشاور کی طرف رخ کیا۔ اس وقت بشرا بی بی جو ہے وہ پشاور کے اندر ہے اور پشاور کی گورنمنٹ جو ہے وہ ان کی دیکھ بھال کر رہی ہے۔ اور آج چونکہ فسطائیت کا دور ختم ہو چکا ہے تو آج عمران خان صاحب کی سسٹرز کو رہا کر دیا گیا ہے جہلم جیل سے، اور وہ بھی اپنے اپنے گھروں کو آج کی ڈیٹ میں انشاءاللہ پہنچ جائیں گی۔ ایک پرتپاک قسم کا ان کا استقبال کیا گیا اور بہت سے لوگوں نے، سوشل میڈیا اینکرز نے ان کا انٹرویو لیا۔ اس انٹرویو میں انہوں نے بتایا کہ ہمیں کس طریقے سے جیل کے اندر رکھا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ، ان کی اہلیہ کے ساتھ جو یہ لوگ بربریت کرتے رہے ہیں، یہ کسی بھی دور میں دیکھنے میں ایسی نظر نہیں آئی کہ کسی دور میں ایسا ہوا ہو، لیکن عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کے ساتھ انہوں نے زیادتی کی ہے اور انہوں نے ان کو سائیڈ لائن لگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کو ان کا یہ کہنا تھا۔ آج انصاف کی جیت ہوئی جناب، آہستہ آہستہ اب آپ کو پاکستان کے اندر انصاف ہوتا ہوا نظر آئے گا، اور مجھے امید ہے کہ پاکستان اب صحیح سمت کی طرف جانا شروع ہو جائے گا۔ اگر نئے آنے والے چیف جسٹس جو ہیں وہ اپنا کام بخوبی سر انجام دیتے رہیں اور اداروں کو لگام ڈال کر رکھیں تو پاکستان درستگی کی طرف جا سکتا ہے، صحیح سمت کی طرف جا سکتا ہے۔ پاکستان میں ترقی جو ہے وہ ہونا شروع ہو جائے گی، معاشیت سٹرونگ ہو جائے گی۔ ادروائز اگر انہوں نے بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب والا ہاتھ رکھا تو یہ بات یاد رکھیے گا کہ ظلم کا دور ہمیشہ نہیں رہتا، جیسے قاضی فائز عیسیٰ کا نہیں رہا تو پھر رہے گا ان کا بھی دور نہیں ہے۔ دوسرا، جس وقت عمران خان صاحب اور نواز شریف صاحب کا ہم کمپیریزن کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو یہ بات بخوبی پتہ چل جاتی ہے کہ عمران خان صاحب سب سے بہترین لیڈر ہیں یا پھر نواز شریف صاحب۔ نواز شریف صاحب کی تیاری اس وقت عروج پر ہے کہ وہ جانے کے لیے تیار ہیں یو کے۔ وہ اپنے آبائی گاؤں، اپنے آبائی سٹی یو کے جائیں گے، وہاں پر جا کر وہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس میں رہیں گے اپنے بیٹوں کے ساتھ، جو کہ پاکستانی نیشنل نہیں ہے، پاکستانی نژاد نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس پاکستان کی نیشنلٹی ہی نہیں ہے۔ جب آپ لوگوں کے پاس، آپ کے بچوں کے پاس پاکستان کی نیشنلٹی نہیں ہے تو آپ لوگ کیسے پاکستان کے اندر گورنمنٹ کرنے کا حق رکھتے ہیں؟ آپ کو کون یہ حق دیتا ہے؟ یہ جو عوام آپ لوگوں کا ساتھ دیتی ہے، وہ عوام دراصل اپنے بچوں کے مستقبل کو داؤ پر لگاتی ہے، اور آنے والے دنوں میں ان تمام تر لوگوں سے ان کی اولادیں یہ چیز پوچھیں گی کہ آپ نے ہمارے ملک کے خاطر کیا کیا، آپ نے کون سا ایسا کام سر انجام دیا کہ ہم کہہ سکیں کہ ہمارے جو والد ہیں انہوں نے پاکستان کو بنانے میں یا پاکستان کو بچانے میں جدوجہد کی ہے۔ عمران خان صاحب کو سائیڈ لائن لگانے کے لیے ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اور ہمارے اداروں کو اگر کسی کی ضرورت ہے تو وہ بندہ ہے مراد سعید۔ عمران خان صاحب کا جانشین مراد سعید ہوگا، یہ آپ آج لکھ لیں اور آپ یہ بات نوٹ ڈاؤن کر لیں کہ عمران خان صاحب کی جو آخری کال ہوگی وہ جناب مراد سعید صاحب کی طرف سے ہوگی، یہ یاد رکھیے گا۔ علی مین گنڈا پور صاحب، بیرسٹر گوہر صاحب، کوئی بھی سامنے آ کر کسی کا مقابلہ نہیں کر سکتا سوائے مراد سعید کے، کیونکہ عمران خان صاحب نے مراد سعید صاحب کو اپنا جانشی قرار دینا ہے، یہ آپ نوٹ ڈاؤن کر لیں آج۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر کسی ایسے حکمران کو مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے، اور میری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور اپنی فیملی کو خوش و خرم رکھے، جہاں بھی رہیں خوش ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔